अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे दो खुशखबरियां। उनमें से पहली खुशखबरी तो महंगाई की सताई अवाम के लिए है कि मोबाइल कॉल्स जो हैं उनको 28.5% सस्ता कर दिया गया है। इस खबर पर नज़र डालेंगे। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी है कि एक ऐसा सरकारी अदारा जो कि नुकसान में था, हर साल 500 मिलियन रुपए हुकूमत को अपनी जेब से इस अदारे में डालने पड़ते थे। टीआईपी, टेलीफोन इंडस्ट्री ऑफ पाकिस्तान को हर साल 500 मिलियन रुपए हुकूमत अपनी जेब से देती थी लोगों की तनख्वाहों के लिए और पेंशन्स के लिए। वो काम अब बंद हो गया है। इसके अलावा जो 8 अरब रुपए का नुकसान था वो भी एक और इदारे को ट्रांसफ़र कर दिया गया है। वो इदारा बड़ा कामयाब इदारा है, एनआरटीसी। वो इस इदारे की ना सिर्फ ज़मीन को इस्तेमाल करेगा, यहाँ के तमाम जो ऑन जॉब लोग हैं उनसे बाकायदा काम लेगा, उनको फारिग बैठकर तनख्वाहें नहीं देनी पड़ेंगी। इस खबर पर नज़र डालेंगे और जानेंगे कौन कौन से इदारे जो हैं वो अब नुकसान में से मुनाफे में आ चुके हैं। तो पहले चलते हैं मोबाइल कॉल्स की तरफ। तो हमें जो मोबाइल कॉल्स हर्ट करती हैं वो अदर नेटवर्क की मोबाइल कॉल्स हैं, बहुत महंगी होती हैं। कोई भी मोबाइल सिम का नेटवर्क जो है वो आपस में कॉल करने पे बहुत कम चार्जेस लेता है, जबकि अदर नेटवर्क पे चार्जेस बहुत ज़्यादा होते हैं। उस डिस्पैरिटी को कम करने के लिए पीटीए ने ऐलान किया है कि 1 जनवरी सन 2021 से जो 70 पैसे फी मिनट कॉल का रेट था उसको कम करके 50 पैसे कर दिया जाएगा। ये इब्तदाई तौर पर 28.5% की कमी होगी और इसके साथ साथ 6 महीने बाद 1 जुलाई सन 2022 से ही उसको 50 पैसे फी मिनट से कम करके 40 पैसे कर दिया जाएगा। और फिर उसके 1 साल बाद 1 जुलाई सन 2023 से ये जो 40 पैसे इनको मजीद कम करके 30 पैसे फी मिनट कॉल कर दी जाएगी। ये तमाम रेट्स जो हैं अदर नेटवर्क्स के लिए हैं और ये अदर नेटवर्क्स ही हैं जो सबसे ज़्यादा आम शख्स को, आम सालिक को हर्ट करते हैं। था ये कि जो बड़ी बड़ी कंपनीज पाकिस्तान में 2 थी, जैज़ और वारिद इकट्ठे होकर एक ग्रुप था, और टेलीनॉर। इन्होंने मार्केट में कोई 60-65% शेयर लिया हुआ था। ये ना सिर्फ अपने कस्टमर्स को तंग बहुत करते थे, घटिया क्वालिटी की कवरेज देते थे, रेट्स इनके ज़्यादा थे। तो जो छोटी कंपनीज जैसे यूफोन है, जोंग वगैरह, वहाँ से जब लोग कॉल करते थे जैज़ और टेलीनॉर पे, तो उनको अच्छा खासा जो बिल देना पड़ता था, यानी कि पैसे देने पड़ते थे। तो अब हुकूमत ने वो काम आसान करती है। अब अदर नेटवर्क की जब कॉलें आसान हुई हैं तो ऑब्वियसली जो कंपटीशन की फ़ज़ा है वो बेहतर हो जाएगी। छोटे जो ये 2 ऑपरेटर्स हैं ये बेहतर प्ले कर सकेंगे। इसके साथ साथ जो मुफ्त ऑफ नेट बंडल्स होते हैं, इंटरनेट बंडल्स हैं, उनके जो प्राइसेस हैं वो भी एक कंपैरेटिवली बेहतर हो जाएंगे। अब ये तो आगाज़ है, इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं इसके ऊपर बाकायदा तौर पर इम्प्लीमेंटेशन भी शुरू अगले महीने से, क्योंकि जैज़ और टेलीनॉर ने इसके खिलाफ अब रिजनमेंट शुरू करवाना शुरू की है। लेकिन उम्मीद है कि इसके ऊपर अब इम्प्लीमेंट होगा, क्योंकि हमारे जो साथ वाले ममालिक हैं, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, उनमें नॉर्मली यही रेट्स चल रहे हैं। हम दुआ करते हैं और हुकूमत से उम्मीद करते हैं कि वो इस फैसले के ऊपर अमल दरामद करवाएगी तो आवाम को कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ रिलीफ ज़रूर मिलेगा। और याद रखिएगा, आज के इस दौर में कनेक्टिविटी जो है, मोबाइल फ़ोन हो गया, इंटरनेट हो गया, ये बिज़नेस के लिए, एम्प्लॉयमेंट के लिए, तालीम के लिए, सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब मोबाइल फ़ोन कोई लग्जरी नहीं रही, अब ये ज़िंदगी की आम ज़रूरत बन चुकी है। अब इसके ऊपर इलाज हो रहे हैं, इंटरनेट के ज़रिए तालीम ली जा रही है, इंटरनेट पे कारोबार हो रहा है, दुनिया भर से ट्रेडिंग हो रही है, एक्सपोर्ट्स इंपोर्ट्स हो रही हैं। तो जितने सस्ती होगी मोबाइल कॉल्स, जितना सस्ता होगा इंटरनेट, उतनी ज़्यादा इकॉनमी बेहतर होगी, उतनी ज़्यादा जॉब्स क्रिएट होंगे। इसी के साथ चलते हैं आज की दूसरी खुशखबरी की तरफ। टीआईपी, टेलीफोन इंडस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, हम अपने बचपन में, लड़कपन में देखते रहे कि जो घरों में लैंडलाइन फोन्स लगे होते थे वो टीआईपी के ऊपर लोगो लगा होता था। ये कंपनी सन 2004 तक तो मुनाफे बख्श रही, उसके बाद इसने नुकसान करना शुरू किया। पहले इसका सालाना रेवेन्यू 70 करोड़ रुपए होता था, जो अब कम होकर सिर्फ 2 करोड़ रुपए रह गया। और फिर हुआ क्या कि हुकूमत ने इसके फारग बैठे हुए जो एम्प्लॉयज़ थे और पेंशनर, उनको हर साल 500 मिलियन रुपए हमारे टैक्स के पैसों से निकालकर तनख्वाहों की मद में, पेंशन की मद में अदा करना शुरू किए। और ये नुकसान बढ़ते बढ़ते अब तक 8 अरब रुपए तक पहुंच चुका है। तो हुकूमत ने एक कदम अच्छा उठाया है कि इस नुकसान में जाने वाले इदारे को उठाकर एक और इसी तरह के इदारे एनआरटीसी, नेशनल रेडियो एंड टेली कम्युनिकेशन कॉरपोरेशन के हवाले कर दी है। वो बड़ा प्रोग्रेसिव इदारा है, आर्मी के अंडर काम कर रहा है, जहाँ पर ड्रोन्स बन रहे हैं, कैमरास बन रहे हैं, सीसीटीवी कैमरास बन रहे हैं, कम्युनिकेशन का इक्विपमेंट बन रहा है।
تو یہ ادارہ بھی ٹی آئی پی چونکہ الیکٹرانکس سے متعلقہ چیزیں بنایا کرتا تھا، اس کے جو امپلائیز ہیں ان کے پاس ہنر تو ہے الیکٹرانکس کا، اور مشینری بھی یہاں پر اچھی پڑی ہوئی ہے، اور پھر 432 کنال پرائم لینڈ بھی اس کے پاس موجود ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو یہ این آر ٹی سی استعمال کرے گا، اور اس کا جو 8 ارب روپے کا نقصان ہے وہ بھی این آر ٹی سی کے ذمہ ہے۔ این آر ٹی سی وہ نقصان خود اتارے گا، جو اس کے اوپر قرضے ہیں، بینکوں کی لیزز ہیں، وہ اتارے گا۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ این آر ٹی سی اس ادارے کے اندر 6 ارب روپے کی انویسٹمنٹ بھی کرے گا، نیا اکوپمنٹ لگائے گا، جس سے اس ادارے کے اندر پاکستان کے اندر ٹیلی کمیونیکیشن اکوپمنٹ بنا کرے گا، ٹاورز وغیرہ اور ایکسچینجز جو نئی ہیں موبائل فونز کی، انٹرنیٹ کی۔ پھر یہاں پر ڈرونز بنیں گے، الیکٹرانک سسٹم اور آئی ٹی سے متعلق مختلف سلوشن یہاں بنا کریں گے، یعنی کہ ایک ایسی انڈسٹری بننے جا رہی ہے جو کہ پاکستان کو موبائل کے علاوہ جو دوسرے ٹیلی کمیونیکیشن کے مختلف آلات ہوتے ہیں، جیسے راؤٹرز ہوتے ہیں، سوئچز ہوتے ہیں، ان کے اندر آہستہ آہستہ خود کفیل کرے گی۔ اس وقت ہم یہ تمام چیزیں امپورٹ کر رہے ہیں، اور یہ بہت اہم قدم ہے، کیونکہ پاکستان میں نیا ادارہ بنانا بہت آسان ہے، لیکن پرانے ادارے کو ٹھیک کرنا بہت زیادہ مشکل ہے۔ اس وقت ملک میں 212 سرکاری اور نیم سرکاری ادارے کام کر رہے ہیں، جن کے اندر 4.5 لاکھ افراد جو ہیں وہ نوکری پر ہیں۔ اب یہ 4.5 لاکھ افراد اکثریت تو کام کر رہی ہے، لیکن ان میں سے جو بہت سارے لوگ کام نہیں بھی کرتے، وہ گھر میں بیٹھے رہیں، مفت میں تنخواہیں لیں، تو ان کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا۔ لیکن اگر آپ ان کی تنخواہیں بند کر دیں، ان کی تنخواہیں کم کر دیں کہ ہمارے پاس اب کسی وجہ سے بھی کام نہیں رہا، تو وہ سڑکوں پہ آ جائیں گے، احتجاج کریں گے۔ ان حالات میں سیاسی حکومت کے لیے اداروں کو بند کرنا بڑا مشکل فیصلہ ہوتا ہے۔ اب ان 212 اداروں میں سے تقریباً کوئی 60% ادارے ایسے ہیں جو نقصان میں جا رہے ہیں، اور اس کے اندر مہربانی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی ہے، جنہوں نے اپنے لوگ دھڑا دھڑ بھرتی کیے ہوئے ہیں۔ اگر بات کی جائے صرف سن 2019 کی، تو 2019 کے اندر ان سرکاری اداروں کے اندر 143 ارب روپے کا نقصان ہوا۔ بجائے یہ اپنا خرچہ ہی پورا کر لیتے، بلکہ انہوں نے ہم سے ٹیکس منی سے 143 ارب روپیہ ڈرا کیا۔ تو اب یہ ادارے آہستہ آہستہ ٹھیک ہو رہے ہیں۔ اگر بات کی جائے پاکستان پوسٹ کی، تو ان کا کلیم یہ ہے کہ ہم انشاءاللہ اس سال اچھا منافع کمائیں گے، کیونکہ اب 4 مہینے کے رزلٹس دیے ہیں، وہ 4 کروڑ روپیہ وہ منافع کما چکے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر بات کی جائے پی ٹی وی کی، ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ پی ٹی وی 70 کروڑ روپے کے نقصان سے 1 ارب 30 کروڑ روپے کے منافع تک جا چکا ہے، یہ حکومت کا کلیم ہے۔ اس کے علاوہ ٹی آئی پی کا ہم آپ کو بتا چکے ہیں، نیشنل ہائی وے نے اپنے ریونیوز میں ڈبل اضافہ کیا ہے، لیکن ابھی بھی وہ اپنا نقصان پورا نہیں کر چکا۔ پھر پی آئی اے جو ہے وہ بڑا اچھا جا رہا تھا، لیکن کووڈ کے 2 سال جو ہے وہ پی آئی اے کا بیڑا گرک دوبارہ کر گئے، لیکن امید ہے اگلے سال سن 2022 کے اندر پی آئی اے ایک نقصان سے نکل کر منافع بخش ادارہ ہو جائے گا۔ تو ناظرین، ان اداروں کو ٹھیک کرنا بڑا اہم ہے، حکومت اس میں سلو ہے، لیکن مجھے خوشی ہوتی ہے کہ چلے ایک ایک ادارہ جو نقصان کر رہا ہے اس کو بھی ٹھیک کرنا شروع کیا جائے۔ جیسے 500 ملین روپے ہر سال کے ٹی آئی پی سے بچنا شروع ہو گئے، پھر جو سود تھا، باقی چیزیں، اس کی جان چھوٹ گئی۔ تو جب یہ ادارے آہستہ آہستہ بہتر ہوں گے تو ان سے جو آنے والا ریونیو ہے وہ ہمیں آپ کو بہت زیادہ ریلیف دے گا، کیونکہ حکومت ان پیسوں سے نہ صرف ہمارے لیے ضرورتی زندگی بہتر کر سکے گی بلکہ ڈیولپمنٹ کر سکے گی۔ ہاں، ایک سیکٹر ابھی بھی رہتا ہے، وہ ہے بجلی کی جو تقسیم کار کمپنیاں ہیں، جیسے لیسکو، فیسکو، میپکو، پیسکو وغیرہ کی الیکٹرک۔ یہ ادارے ان کو پراپرلی پرائیویٹائز ہونا چاہیے، تاکہ ان کا جو نقصان ہے وہ حکومت برداشت نہ کرے، کیونکہ جب حکومت نقصان برداشت کرتی ہے تو وہ نہیں، ہم نقصان برداشت کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ اینڈ آف دا ڈے ہمیں ہی اس کا نقصان پورا کرنا ہوتا ہے۔ ہم پر امید ہے کہ اگلے 1 سال کے اندر ہمیں یہ بجلی کی تقسیم کار کمپنیاں جو ہیں اس متعلق بھی اچھی خوشخبری سننے کو ملے گی۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔